बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो एक अहम मौजू पर है, यानी मियाँ बीवी के ताल्लुकात पर। मियाँ बीवी दो ख़ानदानों के राबते का सबब भी होते हैं और राबतों के टूटने का सबब भी होते हैं। मियाँ बीवी राज़ी हों तो ख़ानदान चलते हैं, और अगर मियाँ बीवी राज़ी ना हो तो ख़ानदान एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शोहर को बीवी के पास कब कब जाना चाहिए। इंशाअल्लाह सुनने वालों के लिए ये वीडियो निहायत फ़ायदा मंद होगी। प्यारे दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से कबल आपसे एक इल्तिमास करना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इक्तिशाफी टिप्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल इक्तिशाफी टिप्स को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन वक्त पर आपको हासिल हो सके और मेरी कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। प्यारे दोस्तों, इंसान दो चीज़ों से मिलकर बनता है, रूह और जिस्म। रूह ना हो तो जिस्म बेकार, और रूह हो और जिस्म ना हो तो रूह किसी काम की नहीं रहती। इंसानी जिस्म की भी कुछ ज़रूरत है, इंसानी रूह की भी कुछ ज़रूरत है। रूह की ग़िज़ा रूहानियत में है। बंदा नेक काम करे, रब की मान कर चले, बेचैन रूह को करार देने के लिए अल्लाह को याद करे, उसका ज़िक्र करे तो यकीनन उससे रूह खुश होगी। रूह के अलावा जिस्म भी है। जिस्म को गर्मी लगती है, उसके लिए ठंडक है। लोग पंखा चलाते हैं, एसी चलाते हैं और जिस्म को राहत पहुंचाते हैं। जिस्म को सर्दी लगे तो आग तापी जाती है, रज़ाई ली जाती है, कंबल ओढ़ा जाता है। इसी तरह जिस्म को भूख लगती है और प्यास भी। भूख प्यास लगे तो इंसान खाता है, पानी पीता है और जिस्मानी ज़रूरतों को पूरा करता है। जिस तरह इंसानी जिस्म को भूख प्यास लगती है, उसी तरह इंसानी फितरत में अल्लाह ताला ने शहवत भी रखी है। कुछ लोग जिस्म की आग बुझाने के लिए हराम कारियाँ करते हैं, कुछ लोग कोठों पर जाते हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जिस्म की ईमान की तरह हिफाजत करते हैं। किसी गलत काम की तरफ नहीं जाते, वो निकाह करते हैं और ज़िंदगी सुन्नत के मुताबिक गुजारते हैं। बाज़ लोग रूहानियत की तरफ जाएं तब भी बीवी को भूल जाते हैं, और बाज़ दुनियावी कामों में लग जाते हैं तब भी बीवी को भूल जाते हैं। ये बात ठीक नहीं। इस्लाम रहबानियत वाला दीन नहीं। इस्लाम तो ज़िंदगी के हर मोड़ पर इंसान की रहनुमाई करता है। इस्लाम बीवी के हुकूक का भी ख्याल करता है। बीवी से ज़्यादा दूरी अच्छी नहीं। प्यारे दोस्तों, एक औरत हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज़ करने लगी, अमीरुल मोमिनीन, मेरा शोहर दिन के वक्त रोज़ा रखता है और रात इबादत में गुजार देता है, आप इसे कुछ समझा दीजिए। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु उस औरत की लतीफ़ शिकायत न समझ सके कि औरत कहना क्या चाहती है। औरतों को अगर शोहर की शिकायत भी लगानी हो तो उन्हें यही उसलूब अपनाना चाहिए। लतीफ़ पेराए में अपनी बात कहनी चाहिए। खाविंद का सारा चिट्ठा नहीं खोलना चाहिए। शिकायत ऐसी हो कि शोहर को एहसास भी ना हो। बहरहाल हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु औरत की बात सुनकर सोचने लगे कि औरत कहना क्या चाह रही है। उस वक्त हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास हज़रत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु भी तशरीफ़ फरमा थे। तो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा, ये औरत क्या कह रही है? आपने फरमाया, ये औरत अपने शोहर का गिला कर रही है कि उसका शोहर उसे वक्त नहीं देता, यानी रात उसके पास नहीं गुजारता, उसकी जिस्मानी ज़रूरत पूरी नहीं करता, रात इबादत में गुजार देता है और दिन रोज़े की हालत में गुजार देता है। आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उसके शोहर को बुलाया और पूछा कि तुम अपनी बीवी को वक्त क्यों नहीं देते? शोहर ने इबादत का तज़किरा किया तो आपने फरमाया, बीवी को वक्त दो। हज़रत काब रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उस शख्स से कहा कि आप हर 3 दिन के बाद अपनी बीवी के पास जाया करें। बीवी का भी हक़ है, इबादत अपनी जगह, बीवी अपनी जगह, दोनों चीज़ें साथ साथ लेकर चलें। इसी तरह का एक और वाक़या भी हदीस शरीफ में आता है, जिसे इमाम बुखारी ने नक़ल किया है कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन अल-आस रदी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अब्दुल्लाह, क्या मुझे ये नहीं बताया गया कि तू दिन के वक्त रोज़ा रखता है और रात के वक्त क़याम में गुजार देता है?
میں نے عرض کیا کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، بات تو ایسی ہی ہے، یعنی میں دن کو روزہ رکھتا ہوں اور رات کو قیام کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم ایسا نہ کرو بلکہ روزہ بھی رکھو اور افطار بھی کرو، یعنی کبھی کبھی روزے کو چھوڑ بھی دیا کرو اور کبھی قیام بھی کر لیا کرو اور سویا بھی کرو، اس لیے کہ تیرے جسم کا بھی تجھ پر حق ہے، تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ دیکھیں دوستو، اسلام بیوی کا حق بتا رہا ہے، اسلام آنکھ کا بھی حق بتا رہا ہے اور اسلام جسم کا بھی حق بتا رہا ہے۔ اسلام یہ سب حقوق بتا کر عبادت کی طرف بھی توجہ دلا رہا ہے کہ کبھی روزہ رکھو، کبھی افطار کرو۔ اسلام میانہ روی والا دین ہے۔ اسلام بتا رہا ہے کہ خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات بسر کرے۔ ابن قدامہ حنبلی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ جب کسی کے پاس بیوی ہو تو اس پر لازم اور ضروری ہے کہ 4 راتوں میں سے 1 رات وہ اپنی بیوی کے ساتھ بسر کرے، جبکہ ان کے ساتھ کوئی عذر نہ ہو۔ یہاں 2 باتیں بہت اہم ہیں، ایک ان کے لیے جو گھر سے دور ہیں اور دوسری ان کے لیے جو گھر سے قریب ہیں۔ ان کے لیے کیا حکم ہے؟ جو لوگ گھر سے دور رہتے ہیں اور کمائی کے لیے گئے ہوئے ہیں، انہیں جلدی چھٹی نہیں ہوتی، تو انہیں چاہیے کہ وہ 4 ماہ بعد اپنی بیوی کے پاس جایا کریں، کچھ وقت اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گزار کر پھر واپس جائیں۔ اس کی مثال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور سے ملتی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جو گھر سے دور تھے یا سرحد پر متعین تھے تو آپ نے ان کے لیے 4 ماہ کے بعد چھٹی مقرر کر رکھی تھی۔ چنانچہ یہ واقعہ مشہور ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فوجیوں کے بارے میں حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے زیادہ 4 مہینوں تک دور رہیں، اور جب یہ مقررہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا لیا جاتا اور ان کی جگہ دوسروں کو بھیج دیا جاتا۔ اور جو لوگ قریب ہیں، روز گھر جاتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس نہ جائیں۔ بعض لوگوں کو یہ علم نہیں ہوتا کہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس جانا ٹھیک نہیں۔ پیارے دوستو، مہینے میں عورت کے کچھ ایام حیض کے ہوتے ہیں، ان ایام میں عورت پر نماز روزہ معاف ہوتا ہے، نماز کی اس پر قضا نہیں ہوتی، البتہ روزے کی قضا ہے۔ دوستو، تفصیل یہ ہے کہ اگر حیض اپنی پوری مدت یعنی 10 دن میں ختم ہو تو خون منقطع ہوتے ہی غسل سے قبل عورت سے ہم بستری درست ہے، البتہ بہتر یہ ہے کہ غسل کے بعد ہم بستری کی جائے، اور اگر 10 دن سے پہلے ہی ماہواری ختم ہو گئی تو خون کے موقوف ہوتے ہی ہم بستری درست نہیں، بلکہ حیض ختم ہونے کے بعد جب عورت غسل کر لے یا ایک نماز کا وقت گزر جائے جس میں غسل کر کے کپڑے پہن کر نماز شروع کر سکے، اس کے بعد ہم بستری درست ہوگی۔ جو لوگ گھر میں ہوتے ہیں انہیں یہ خیال رکھنا چاہیے، عورتوں پر سختی نہیں کرنی چاہیے۔ حیض کے دنوں میں عورتوں پر نماز معاف ہے، البتہ روزے کی قضا ہے۔ حالت حیض میں ان کے پاس جانا بھی ٹھیک نہیں۔ ان دنوں کے علاوہ عورتوں کے پاس جانا چاہیے، ان کی بھی جسمانی حاجات ہوتی ہیں، ان کی جسمانی ضرورتوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہر کام کا اسلام نے وقت مقرر کیا ہے، ہر کام اسی وقت میں کرنا چاہیے۔ کسی ایک چیز کا ہو کر رہ جانا اسلام آج نہیں۔ اسلام کے مزاج کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے آپ ہمارے چینل اکتشافی ٹپس کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن وقت پر ملتا رہے۔ اب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔